दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। जापान ने अमेरिका और ईरान के दरमियान जंगबंदी और मुज़ाकरात के इनेकाद में पाकिस्तान के सिफारती किरदार को सराहा है। पाकिस्तान में ईरान के सफ़ीर ने इस्लामाबाद मुज़ाकरात के इक़दाम के लिए पाकिस्तान से इजहार तशक्कुर किया है। सदर ममलकत और वज़ीर आज़म ने पीटर मेग्यार को हंगरी में पार्लिमानी इंतखाबात में कामयाबी पर मुबारकबाद दी है। वज़ीर ख़ज़ाना ने बुनियादी इस्लाहात के लिए हुकूमती अज़्म का अयादा किया है। खातून अव्वल ने तमाम वालिदैन और बरादरियों पर जोर दिया है कि वो हर बच्चे को इंसदाद पोलियो के क़तरे पिलाना यकीनी बनाएं। पाकिस्तान सुपर लीग में आज कराची में मुल्तान सुल्तान्स और पेशावर ज़ल्मी के दरमियान मैच खेला जाएगा। और अब खबरें तफसील के साथ। जापान ने अमेरिका और ईरान के दरमियान जंगबंदी और मुज़ाकरात के इनेकाद में पाकिस्तान के सिफारती किरदार को सराहा है। ये तारीफ़ जापान की वज़ीर आज़म सिनाई तकाइची ने आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से टेलीफोन पर गुफ्तगू करते हुए की। खुशगवार गुफ्तगू के दौरान हाल ही में इस्लामाबाद में पाकिस्तान की मेज़बानी में होने वाले अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात पर तबादला ख्याल किया गया। उन्होंने अमन कायम करने के अमल की मुकम्मल हिमायत का इज़हार किया और इसे इलाक़ाई इस्तेहकाम और आलमी तवानाई सलामती के लिए अहम करार दिया। वज़ीर आज़म ने जापानी हम मनसब की नेक ख्वाहिशात पर उनका शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि वो अमेरिका और ईरान के वफूद के इस्लामाबाद में होने वाले तफसीली मुज़ाकरात पर शुक्रगुज़ार हैं और पाकिस्तान जंगबंदी को बरकरार रखने के लिए अपनी कोशिशें जारी रखेगा। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान और जापान के दरमियान दो तरफ़ा ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने की ख्वाहिश का इज़हार किया, जिसे जापानी वज़ीर आज़म ने भी सराहा। दोनों रहनुमाओं ने करीबी रवाबित बरकरार रखने पर इत्तेफाक किया। पाकिस्तान में ईरान के सफ़ीर रज़ा अमीरी मुक़द्दम ने दोस्त और बिरादर मुल्क पाकिस्तान बिलखुसूस वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का इस्लामाबाद मुज़ाकरात के लिए जज़्बा खैर सगाली पर शुक्रिया अदा किया है। अपने एक्स हैंडल पर एक बयान में उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद मुज़ाकरात कोई वाक़या नहीं बल्कि एक अमल है। ईरानी सफ़ीर ने कहा कि इस्लामाबाद मुज़ाकरात ने एक सिफारती अमल की बुनियाद रखी जो तमाम फ़रीक़ों के मफादात के लिए एक पायदार लाहे अमल दे सकता है। रज़ा अमीरी मुक़द्दम ने मुज़ाकरात को आसान बनाने और इंतज़ाम करने के लिए हुकूमत, फ़ौज, पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस समेत पाकिस्तान के तमाम शोबों की अनथक कोशिशों को सराहा। पाकिस्तान के अवाम ने दुनिया में अमन व इस्तेहकाम के लिए बेहतरीन सिफारतकारी पर मुल्की क़यादत की भरपूर तारीफ़ की है। कराची, पेशावर, रावलपिंडी, कोयटा, लाहौर और आज़ाद कश्मीर के अवाम ने सियासी और अस्करी क़यादत की मुदब्बिराना, दूर अंदेश सोच और बेहतरीन हिकमत अमली पर भरपूर एतमाद का इजहार किया। उन्होंने कहा कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने बेहतरीन मिलिट्री डिप्लोमेसी से पाकिस्तान के वक़ार में मज़ीद इजाफ़ा किया है। अवाम ने कहा कि पाक फ़ौज ने साबित कर दिया है कि वो दुनिया की बेहतरीन और ताकतवर फ़ौज है। उनका कहना था कि भारत ने पाकिस्तान के लिए बुरा सोचा और आज वो ख़ुद दुनिया में तनहा हो चुका है। अवाम ने कहा कि पाकिस्तानी क़यादत ने बतौर सालिस अहम किरदार अदा करके दुनिया में अपनी क़यादत का लोहा मनवाया है। उन्होंने कहा कि सारी दुनिया ईरान, अमेरिका जंगबंदी में पाकिस्तान की शानदार हिकमत अमली को सराह रही है। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पीटर मेग्यार को हंगरी के पार्लिमानी इंतखाबात में कामयाबी पर मुबारकबाद दी है। एक्स हैंडल पर अलग अलग बयानात में उन्होंने इस एतमाद का इजहार किया कि उनकी क़यादत में बाहमी दिलचस्पी के शोबों में ताउन बढ़ाने के साथ दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात मज़ीद फ़रोग़ पाएंगे। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने टैक्स इंतज़ाम में बेहतरी, टैक्स के दायरा में तोसी और मजमूई कौमी पैदावार में टैक्सों के तनासुब में इजाफे समेत बुनियादी इस्लाहात के हुकूमती अज़्म का अयादा किया है। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी बूस्टर में पैनल मुबाहिसे में इजहार ख्याल करते हुए वज़ीर ख़ज़ाना ने आबादी में इजाफे और माहौलियाती तब्दीली के दो तवील मुद्दत अहम चैलेंजों से निमटने पर जोर दिया। वफाकी वज़ीर ने पाकिस्तान को दरपेश बढ़ते हुए माहौलियाती ख़तरात को उजागर करते हुए इस बात पर जोर दिया कि तेज़ी से बढ़ती हुई आबादी पर काबू पाए बगैर पायदार इक़्तिसादी तरक्की मुमकिन नहीं है। उन्होंने काबिल तजदीद तवानाई के शोबों में पाकिस्तान की बढ़ती हुई सलाहियत को भी उजागर किया और कहा कि मुल्क में शमसी तवानाई की पैदावार तकरीबन 8,000 मेगावाट तक पहुँच गई है, जिससे हालिया बैरूनी दबाव से मईशत को सहारा देने में बड़ी मदद मिली है। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। खातून अव्वल बीबी आसफ़ा भुट्टो ज़रदारी ने तमाम वालिदैन और बरादरियों पर जोर दिया है कि वो हर बच्चे को इंसदाद पोलियो के क़तरे पिलाना यकीनी बनाएं। उन्होंने आज अपने एक्स हैंडल पर एक पोस्ट में कहा कि पाकिस्तान ने
آج سے اپنی ملک گیر انسداد پولیو مہم شروع کی ہے اور ہم پولیو کے خاتمے کے پہلے سے کہیں زیادہ قریب ہیں، لیکن آخری مرحلہ اجتماعی عزم کا تقاضا کرتا ہے۔ آصفہ بھٹو زرداری نے کہا کہ انسداد پولیو مہم کے دوران 4.5 کروڑ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔ انہوں نے مستقبل کے تحفظ کے لیے گھر گھر جانے والے فرنٹ لائن ورکرز کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ کسی بچے کو پیچھے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ خاتون اول نے کہا کہ ہم مل کر پولیو کا خاتمہ کر سکتے ہیں۔ مشرق وسطیٰ میں امن کے لیے پاکستان کے تعمیری کردار کا عالمی سطح پر اعتراف کیا جا رہا ہے، جبکہ دوغلی پالیسیوں کے باعث بھارت شدید بوکھلاہٹ کا شکار ہے۔ امریکی جریدے دی نیشنل انٹرسٹ کے مطابق ایران اسرائیل جنگ پر خاموشی اختیار کرنے کی وجہ سے نریندر مودی کی حکومت کو ملک کے اندر شدید تنقید کا سامنا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ اسرائیل کے ساتھ کشیدگی کے باوجود پاکستان اس بحران میں ایک کلیدی کردار ادا کر رہا ہے۔ دی نیشنل انٹرسٹ کے مطابق پاکستان کی سفارتی کوششوں کے نتیجے میں ایک بڑے پیمانے پر بھڑکنے والی جنگ کا خطرہ ٹل گیا ہے۔ پاکستان کے سیکیورٹی اداروں نے بھارتی خفیہ ایجنسی را کے لیے جاسوسی میں ملوث 3 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ ذرائع کے مطابق گرفتار ملزمان کا تعلق نارووال، بہاولپور اور ضلع نیلم آزاد کشمیر سے ہے۔ گرفتار افراد نے اعتراف کیا ہے کہ انہیں مخصوص سوشل میڈیا ایپس پر خواتین کے ذریعے رقم کا جھانسا دے کر حساس معلومات تک رسائی حاصل کی گئی۔ ملزمان کو رقوم، ایزی پیسہ، کرپٹو والیٹس اور بینک اکاؤنٹس کے ذریعے منتقل کی گئیں۔ گرفتار ملزمان نے تفتیش کے دوران اعتراف کیا کہ وہ بھارتی خفیہ ایجنسی را سے منسلک خواتین سے سوشل میڈیا کے ذریعے مسلسل رابطے میں تھے۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ ملزمان کے خلاف آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر کے قانونی کارروائی کے بعد سزائیں سنا دی گئیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے کہا ہے کہ بھارتی بی جے پی حکومت بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں اپنے جرائم کو چھپانے کی کوشش کر رہی ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان ایڈوکیٹ عبدالرشید منہاس نے سری نگر میں ایک بیان میں کہا کہ مقبوضہ ریاست میں 1989 سے بڑا فوجی محاصرہ جاری ہے، جہاں تقریباً 10 لاکھ بھارتی فورسز کے اہلکار تعینات ہیں، جس کے نتیجے میں انسانی حقوق کی بڑے پیمانے پر خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے کہا کہ متنازع علاقے میں بھارت کے اقدامات کی مخالفت کرنے پر ہزاروں افراد کو شہید اور قید کیا گیا ہے۔ انہوں نے اقوام متحدہ سے اپیل کی کہ وہ صورتحال کا ازالہ کرے اور مقبوضہ جموں کشمیر کے لوگوں کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے متعلقہ قراردادوں پر عمل درآمد کیا جائے۔ افغانستان میں طالبان رجیم میں صحافیوں پر بڑھتے ہوئے تشدد، بلا جواز گرفتاریوں اور ظالمانہ سینسرشپ نے آزاد صحافت کو تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا ہے۔ افغانستان میڈیا سپورٹ آرگنائزیشن نے افغان طالبان کی زیر حراست صحافیوں کی حالت زار پر شدید تشویش کا اظہار کیا ہے۔ ادارے کی جانب سے جاری کردہ بیان میں اس امر پر زور دیا گیا کہ صحافیوں کی غیر قانونی حراست تمام بین الاقوامی معاہدوں اور مہذب اقدار کی خلاف ورزی ہے۔ ریڈیو پاکستان آج دوپہر 4:05 پر اپنے قومی نشریاتی رابطے پر شاعر فارق بخاری کی برسی کے سلسلے میں ایک فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ پاکستان سپر لیگ میں آج کراچی میں ملتان سلطانز اور پشاور زلمی مد مقابل ہوں گے۔ میچ شام 7 بجے شروع ہوگا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں میں ملک کے زیادہ تر حصوں میں موسم خشک، جبکہ دن کے وقت وسطی جنوبی علاقوں میں گرم رہے گا۔ بلوچستان کے شمال مغربی علاقوں میں مطلع جزوی طور پر آلود رہنے کی توقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور پشاور 30 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 32، کراچی 34، کوئٹہ 23، گلگت 24، مری 19، مظفر آباد 29، جبکہ سری نگر 18، جموں 29 اور لیہ 0 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ جاپان نے امریکہ اور ایران کے درمیان جنگ بندی اور مذاکرات کے انعقاد میں پاکستان کے سفارتی کردار کو سراہا ہے۔ پاکستان میں ایران کے سفیر نے اسلام آباد مذاکرات کے اقدام کے لیے پاکستان سے اظہار تشکر کیا ہے۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم نے پیٹر میگیار کو ہنگری میں پارلیمانی انتخابات میں کامیابی پر مبارکباد دی ہے۔ وزیر خزانہ نے بنیادی اصلاحات کے لیے حکومتی عزم کا اعادہ کیا ہے۔ خاتون اول نے تمام والدین اور برادریوں پر زور دیا ہے کہ وہ ہر بچے کو انسداد پولیو کے قطرے پلانا یقینی بنائیں۔ پاکستان سپر لیگ میں آج کراچی میں ملتان سلطانز اور پشاور زلمی کے درمیان میچ کھیلا جائے گا۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔